अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम जी। आज का जो वाक़या है ये एक बहन के बारे में है और इनकी दास्तान शुरू करने से पहले मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आज के दिन के बारे में देना चाहूँगी। आज थर्सडे का दिन है, जुमेरात का दिन। तो आज जब इंशाल्लाह असर या कहते हैं मगरिब का वक्त शुरू होता है, वैसे तो मगरिब मुझे लगता है, तो कहते हैं शब जुमा शुरू हो जाती है। शब जुमा क्या है जी? शब जुमा वो है जिसको हम बहुत ज़्यादा दरूद पाक पढ़ते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और इस रात का ये है कि जिसने भी इसको ज़ाया नहीं होने देना, बस आप लोगों ने। मैं इस रात के बारे में एक वाक़या भी बयान करना चाहूँगी कि एक बंदा था जो कि हर शब जुमा को, यानी रात के जिस तरह थर्सडे की नाइट मगरिब के बाद शुरू होती है, उसमें वो क्या करता था कि वो 2 रकत नफल पढ़ के तमाम मरहूमीन जो इस दुनिया से चले गए हैं, उसके जानने वाले हों या ना हों, उन सबको साले सवाब करता था। फिर शायद उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई थी और उन्होंने फरमाया था कि जिस तरह तुमने लोगों की मग़फ़िरत के लिए इस तरह पढ़े हैं नवाफिल, इसी तरह अल्लाह ताला ने तुम्हें बख्श दिया। इस तरह कुछ था वाक़या। अल्लाह मुझे माफ़ करे अगर मेरी तरफ से कोई कोताही हो जाए। तो आप लोग भी प्लीज़ अगर जल्दी सोते हैं तो तहज्जुद के लिए जल्दी उठकर इबादत करें, बहुत ज़्यादा दरूद पाक पढ़ें। दरूद पाक पढ़ कर बेशक 100 मरतबा ही पढ़ के साले सवाब कर लें, जिस तरह भी आपको अच्छा लगे। क्योंकि देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही चाहते थे ना कि उनकी उम्मत जो है वो बच जाए, और वो हमारे लिए बहुत रोए हैं। तो आप लोगों के लिए भी यही मैं आप सबसे गुजारिश करूँगी कि आप लोग भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत देखें। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का एक ये भी पहलू है कि अगर आप वही करते हैं, किसी से मोहब्बत की चलें बात अगर कर ली जाए तो हम उसके साथ वही करते हैं जो उसको पसंद होती है चीज़, उसकी फ़िक्र हमें हो जाती है फ़ौरन से। अगर वो इंसान अपने माँ बाप की फ़िक्र करता है तो हमें भी उसकी माँ बाप की फ़िक्र लगने लग जाती है। अगर वो अपने माँ बाप की वजह से परेशान होता है तो हमें भी परेशानी हो जाती है ना उसके माँ बाप की। ये मोहब्बत के तकाज़े हैं कि अगले की तकलीफ़ आप अपनी समझ लेते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा अपनी उम्मत के लिए फ़िक्रमंद थे। तो क्योंकि हम भी उनकी उम्मत हैं, इसीलिए उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो हमें भी ये चाहिए कि हम लोग भी बहुत ज़्यादा इस तरफ आएँ कि हम दरूद पाक पढ़ के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम अपने लिए भी एक तरह का दुआ करेंगे ना, ऐसे कि हम भी तो उम्मत ही हैं। तो आप इनडायरेक्टली जितने भी लोगों के लिए जो इस दुनिया से चले गए उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करेंगे, तो ऑब्वियसली बात है जैसी दुआ हम किसी के लिए करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला वही हमारे लिए भी कबूल करता है। तो प्लीज़ शब जुमा को ज़ाया नहीं करना। इसके बाद जुमे के दिन भी आपने मग़रिब तक दरूद पाक पढ़ते चले जाना है, क्योंकि कहते हैं कि दरूद पाक की महफ़िल जो है वो लगती है और शब जुमा से शुरू होकर वो जुमे के दिन तक जाती है, जुमे की मगरिब तक, यानी थर्सडे की मगरिब से लेके जुमे की मगरिब तक। इसका वाक़या ऑलरेडी मैंने बयान किया हुआ एक बहन का, जिनको एक बुज़ुर्ग नज़र आए थे ख्वाब में, तो वो आप वो वाला वाक़या देख लीजिएगा। अच्छा जी, अब बात कर लेते हैं एक बहन की दास्तान। तो ये कहती हैं कि जब ये अपनी टीन एज में थी, इनकी वालदा जो थी वो उम्रा करने जा रही थी, और इनके दिल में कहती हैं जब मैंने अपनी वालदा को उम्रा करते जाते देखा तो मेरे दिल में कोई ख्वाहिश नहीं थी उम्रा करने की। और मैंने दूसरी चीज़ कहती हैं कि वही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। और कहती हैं दूसरी चीज़ ये कि मेरी कैफियत नहीं थी उस तरह की जो मेरी वालदा मोहतरमा की थी। और साथ में कहती हैं कि मैं दिल में सोचती थी क्या मुझे भी कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो पाएगी। इन्हीं ख़यालात के साथ कहती हैं कि बस ज़िंदगी गुजर गई। और फिर कहती हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐसे मामलात दिए कि माशाल्लाह इनका दरूद पाक से राब्ता जुड़ गया और ये दरूद इब्राहिमी 1000 मरतबा रोज़ पढ़ने लगी। अब ये कहती है मेरी कैफियत कुछ इस तरह हो जाती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हुए हुए जुल्म या जिस भी ऐसे वाक़यात जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपसेट थे, जैसे खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा जब इस दुनिया से गई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह अपसेट थे, वो सारे वाक़यात कहती जब मैं सुनती हूँ तो मैं अपसेट हो जाती हूँ। जैसे जब ताइफ़ का वाक़या आता है, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन जालिम लोगों ने इतने पत्थर मारे कि उनके जूते भर गए खून से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो कहती तब मुझे अपसेटनेस हो जाती है, तब मैं रोना आ जाता है मुझे। जिस तरह के जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद के ज़ुल्म सितम के बारे में सुनती हूँ तब मैं कहती हैं मुझे एकदम रोना आ जाता है। तो कहती हैं दिल तो मेरा गवाही देता है कि मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हो चुकी है और मैं उनके ख़िलाफ़ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकती। लेकिन यही बात आ जाती है कि कहती हम कह नहीं सकते, क्योंकि कहती हम गुनहगार हैं, इसलिए कहती मैं कह नहीं सकती, अपने मुंह पे ला नहीं सकती। लेकिन कहती हैं इतनी खूबसूरत कैफियत बन जाती है कि ये सब कहती हैं दरूद इब्राहिमी की बरकत है। और कहती हैं उम्रे के लिए और मदीना जाने के लिए मेरा दिल तड़पता है बहुत ज़्यादा, जो पहले कभी नहीं था। कभी कहती मैं सोच भी नहीं सकती थी मेरी ये कैफियत होगी। मैं वो जो गानों ड्रामों पता नहीं किन किन गुनाहों में मुलव्वस थी, अल्लाह ने इतना एकदम चेंज दिया लाइफ में। तो कहती हैं कि
یہ سب چیزیں درود پاک کی برکت سے ہیں۔ کہتی ہیں مجھے ڈرامہ اکثر اوقات میں دیکھتی تھی، موویز دیکھتی تھی، اب کہتی ہیں دل ہی نہیں کرتا دیکھنے کا، کبھی اگر دیکھ بھی لوں تو کہتی ہے وہ سکون آسودگی ملتی ہی نہیں جو درود پاک کا ڈیلی ٹارگٹ ختم کرنے سے ملتی تھی۔ تو کہتی ہیں کہ یہی کرم ہے اللہ تعالیٰ کا کہ ہم دنیا کی ہر اس چیز سے جو اللہ تعالیٰ نے ناپسند فرمائی ہے، کہتی ہیں اس سے ہم دور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ پھر درود ابراہیمی کی بات ہی کر رہی ہیں کہ درود ابراہیمی میں اللہ تعالیٰ کے لیے ان کی عظمت کے بارے میں بھی ہم تعریف بھی ان کی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی۔ تو کہ درود ابراہیمی مکمل درود شریف ہے جس کو پڑھنے سے کہتی میں نے اپنے اندر بہت سارا چینج دیکھا۔ نہ صرف یہ بلکہ کہتی ہیں کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے میری جو کیفیت ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اب مجھے لطف آتا ہے درود پاک پڑھنے میں۔ کہتی میرا ٹارگٹ کمپلیٹ نہ ہو تو مجھے بے چینی ہو جاتی ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں کے ساتھ یہی حساب ہوتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ان کے ایمان کا، دیکھیں ویسے تو ہمارے ایمان کا حصہ ہی ہے، یہ 100% ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے۔ ہمارا ایمان تب تک مکمل نہیں جب تک ہم اپنی اولاد، جان، مال، ہر چیز سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت جو ہے وہ نہ کریں ان سے، صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو یہ کیسے ایک دم ہو جاتا ہے؟ آپ کیسے ایک دم کسی سے محبت کر لیتے ہیں؟ درود پاک پڑھنے والا ہر شخص، چاہے وہ کوئی بھی درود پاک زیادہ کثرت میں پڑھتا ہو، اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آٹومیٹکلی محبت ہو جاتی ہے۔ یہ ایک عام بات ہے، اور دیکھیں آپ نے اپنے ایمان کا حصہ بھی مکمل کر لیا۔ تو یہ بہن بھی یہی کہتی ہیں، کہتی میری بھی ایسی ہی کیفیت ہے، اور کہتی رونا آ جاتا ہے جب کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر ہو۔ کہتی کوئی بھی ایموشنل واقعہ جس میں ان کی محبت سے ریلیٹڈ کوئی واقعہ، جس طرح وہ اپنی امت کے لیے روئے تھے، کہتی وہ سب واقعات سن کے ایک دم مجھے رونا آ جاتا ہے۔ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رہے، میرے دل میں ان کی محبت بڑھتی چلی جائے۔ اور کہتی ہیں درود ابراہیمی پڑھنے سے یہ ہوا کہ میری دل میں ان کے لیے محبت بڑھتی سے بڑھتی چلی گئی، ایسا نہیں ہوا کہ کم ہوئی۔ تو درود پاک کا یہ کرم ہے کہ آپ کو آٹومیٹکلی محبت ہو جاتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ہمارا ایمان کا حصہ مکمل ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ راہیں سیدھی کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بہن کہتی ہیں کہ میری جو یہ جرنی ہے اس میں مجھے کبھی فیوچر کی ٹینشن نہیں رہی۔ کہتی ہے جتنا زیادہ میں درود ابراہیمی پڑھتی ہوں مجھے سکون ملتا ہے، مجھے کہتی ہیں ایسا عجب سکون ہوتا ہے۔ کہتی ہے ویسے تو میرا ڈیلی ٹارگٹ 1000 ٹائم ہوتا ہے، لیکن کہتی ہیں کہ میں جب کبھی 1400 1500 یا 2000 کے قریب بھی پڑھ لوں، کہہ رہی ہوں اس دن تو میری سر سے لے کے پیر کی کیفیت ہی الگ ہوتی ہے، میں ایک الگ انسان بن جاتی ہوں۔ اور کہتی ہیں وہ جو سکون ہوتا ہے وہ کسی کو بیان کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بس آپ ہی محسوس کر سکتے ہیں، اگلا بندہ نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ کہتی ہیں کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے ان کو دنیا کی حقیقت ان پہ کھلی اور روحانیت کے دروازے ان پہ کہتی ہیں کھلے۔ نہ صرف یہ بلکہ کہتی ہیں کہ میرے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دنیا کی جو حقیقت ہے کہ صبح اٹھنا، رات ہونا، کہہ رہی ہم اس چیز میں اپنے فیوچر کے پلانز کرتے ہیں اور بڑا پریشان ہوتے ہیں ان کے بارے میں، لیکن کہتی ہیں کہ مجھے فکر نہیں رہی۔ اب میں کہتی ہوں اچھا ایک دن گزر گیا، اگلا گزر گیا، دوسرا گزر گیا، بس کہتی ہیں اسی طریقے سے میں اللہ تعالیٰ سے کہتی ہوں یا اللہ خیر خیریت سے سکون سے زندگی گزر جائے۔ اور کہتی ہے میں اس دن پہ فوکس کرتی ہوں جو گزر رہا ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ آگے آنے والے دنوں کے لیے کوشش نہیں کرتی، جیسے اگر کوئی ایگزام ہے، پڑھائی ہے تو وہ تو کرنی ہے نا آنے والے دنوں کے لیے، لیکن کہتی ہیں کہ آج کے دن کی بھی فکر رکھتی ہوں میں، کل کا میں کہتی ہوں ٹھیک ہے آئے گا سو آئے گا، میں کوشش کروں گی جو میری ذمہ داریاں ہیں میں وہ پوری کروں، لیکن کہتی ہیں کہ میں آج میں جینا شروع ہو گئی ہوں، اور یہ سب کچھ درود پاک سے ممکن ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو واقعہ اچھا لگا ہوگا، اور اپنی آواز کے لیے میں اپولوجائز کرتی ہوں جو ابھی ٹھیک ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گی ٹھیک تو زیادہ صحیح طریقے سے پروناؤنس کر پاؤں گی چیزوں کو۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔